अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की तिलावत सूरह नमल, तफसीर और लफ्ज़ी मायने की तरफ चलती हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अम्मन यब्दउल खल्क़ सुम्मा युईदुहु वमन यर्ज़ुक़ुकुम मिनस समाई वल अर्दि अइलाहुम मअल्लाह क़ुल हातू बुरहानकुम इन कुंतुम सादिक़ीन। क़ुल ला यअलमु मन फ़िस समावाति वल अर्दिल ग़ैब इल्लल्लाहु वमा यशऊरुना अय्याना युबअसून। चलिए इसको समझते हैं। क्या कह रही है ये आयत? यानी अल्लाह सुब्हानहू ताला की तारीफ़ हो रही है, अल्लाह ताला की तौहीद ज़ाहिर हो रही है कि अल्लाह ताला दुनिया को कैसा बनाया है। चलिए इसको समझते हैं। मई या कौन है, यबदऊ वो पहली बार पैदा करते है, बदा यबदऊ यानी पहली मर्तबा पैदा करना। अल्लाह ताला दुनिया को 6 दिन में पैदा किए हैं। ओके, 2 दिन आसमान, 2 दिन ज़मीन और उसके बीच में जो भी ज़रूरत की चीज़ें हैं इंसान के लिए। तो ये बता रहे हैं कि ये पहली मर्तबा पैदा करना मुश्किल है क्या? बार बार पैदा करना मुश्किल है? पहली मर्तबा पैदा करना मुश्किल है ना, मगर अल्लाह ताला के यहाँ आसान है। कौन पहली मर्तबा पैदा करता है कह रही हैं? वही अल्लाह है। अल-खलक़ा मखलूक को वही पैदा किया है। सुम्मा फिर युईदुहु वो लौटाएगा उसे। वमन और कौन है, यरज़ुकुकुम वो रिज़्क़ देता है तुम्हें, मिनस समाई आसमान से, वल अर्दी और ज़मीन, आइलाहुन क्या कोई माबूद है, माअल्लाह अल्लाह के साथ। कुल कह दीजिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हातू तुम सब ले आओ, बुरहानकुम कोई दलील या अपनी दलील, इन कुंतुम अगर हो तुम स्वादिक़ीन सच्चे। तो ये बता रही हैं। चलिए इसकी तफसीर की तरफ चलते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कह रहे हैं? यानी आसमानों पर सितारों को जो दरख्शानी अता करने वाला कौन है? वही अल्लाह, जिससे तुम तारीकियों में राह पाते हो। पहाड़ों और वादियों का पैदा करने वाला कौन है? जो एक दूसरे के लिए सरहदों का काम भी देता है और रास्तों को निशानदही का भी। यानी बारिश से पहले ठंडी हवाएं कौन भेजता है? जो बारिश की पैगंबरी देता है, बल्कि इससे खुश्क साली के बारे में लोगों में खुशखबरी की लहर दौड़ जाती है। जब हवा चलती है तो हम समझ जाते हैं कि अल्लाह की रहमत आने वाली है, बारिश आने वाली है। सुभान अल्लाह। तो यही बता रही हैं कि ये सब कौन पैदा करने वाला है, कौन दिखाता है? अल्लाह ही है, जो क्या करता है, दुनिया को पैदा करके छोड़ दिया है ताकि आजमाए, इंसानों को आजमाए, तकलीफ़ में डाले। अल्लाह ताला अगर आजमाइश में, तो वो कैसे अल्लाह का क्या करता है, शुक्र अदा करता है, क्या सब्र करता है। ये सब अल्लाह ताला दुनिया बना कर फिर उसमें इंसानों को पैदा करके सब देख रही हैं अल्लाह ताला। तो यही बारहा बता रहे हैं अल्लाह ताला कि आसमानों और ज़मीन की पैदाइश कौन करता है। यानी दोनों की पैदाइश में जो पहली मर्तबा पैदा किए हैं आसमानों और ज़मीन को, कौन बनाए? अल्लाह ताला ही है, एक ही हमारा रब है। अगर 2 खुदा रहते आसमान में, दोनों भी लड़ते, मगर एक ही खुदा है, अल्लाह है हमारा, जो आसमानी दुनिया को चला रहा है। चलिए अब दूसरी आयत की तरफ चलते हैं। दूसरी आयत में ये कह रही हैं अल्लाह ताला कि कोई दलील ला लो। आयत नंबर 85 आयत है ये जी। हाँ, चलिए कुल कह दीजिए, ला यालमु तुम नहीं जानते, मन जो कुछ, फिस समावाति वल अर्द जो कुछ भी आसमानों में है, जो ज़मीन में है, अल गैबा गैब का, गैब का जानने वाला कौन है? जो आसमानों में है, जो ज़मीन में है।
الا اللہ مگر اللہ ہی جانتا ہے کہ آسمان میں کیا ہے، زمین میں کیا ہے وما یشعرون یشعرون اور تم نہیں شعور رکھتے، ایان یبعثون کب تمہارا اٹھایا جانا ہے، تم ذرا بھی شعور نہیں رکھتے کہ آسمانوں و زمین کا غیب کا جاننے والا کون ہے، اور آسمانوں میں جو مخلوق ہے ان کو کون دیکھ رہا ہے، زمین میں جو مخلوق ہے ان کو کون دیکھ رہا ہے، سبحان اللہ۔ دیکھیے زمین میں پتھر اٹھائیے، اس میں ایک کیڑے کو وہ رزق دینے والا بھی ایک اللہ ہے۔ دیکھیے ایک بکری کیا ہوئی تھی، ایک چھوٹی سی سٹوری ہے، ایک بکری کیا ہوئی تھی، ایک زمین میں ایک سوراخ تھا، جب وہ سوراخ میں وہ گر گئی تھی، یعنی جب گری یہ خط وہ دبلی پتلی تھی، وہ سوراخ میں گر گئی۔ اب جیسے ہی وہ 3 مہینے وہ اندر زمین میں چلے گئی وہ سوراخ کے ذریعے سے، اب ہوا یوں کہ وہ چھوٹا سوراخ تھا، اب 3 مہینے وہ جو اس میں تھی، وہ اس کو رزق دینے والا کون تھا، اللہ تعالیٰ تھا۔ پھر 3 مہینے کے بعد وہ سوراخ، اللہ تعالیٰ دیکھو کیسے اسباب بناتے ہیں، جب وہ سوراخ میں سے تھوڑا سا بڑا ہوا، کیا معلوم اللہ تعالیٰ کیا کیے، وہ نکلی، وہ سوراخ میں سے جو گری تھی اسی سوراخ میں سے وہ نکلی اور زندہ ہے، سبحان اللہ۔ دیکھنے والے ان کو عبرت کی نظر سے دیکھنا نا، مگر کیا کرتے ہیں ایسے اللہ تعالیٰ کیوں دکھاتے ہیں یہ سب، تاکہ ہم نصیحت حاصل کریں۔ تو وہ دیکھنے والے دیکھے کہ وہ بکری گری اور پھر نکلی، 3 مہینے کون کھلایا وہ بکری کو، اللہ تعالیٰ ہی زمین میں کھلایا ہے نا۔ تو یہ آسمان میں مخلوق جو فرشتے ہیں ان کو بھی دیکھنے والا اللہ ہے، زمین میں جو مخلوقات ہے انسان کے علاوہ جانور ان کو بھی کھلانے والا اللہ تعالیٰ ہے۔ یہی بات بتائی جا رہی ہے کہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کرنے والا ہے۔ نیچے کی تشریح میں دیکھیے، اس میں کیا بتایا جا رہا ہے کہ آسمان و زمین کی برکتوں کے دروازے کھول دیتا ہے اللہ تعالیٰ، آسمان سے بارش، یعنی بارش یہ اللہ کی برکتیں ہیں، آسمان و زمین کے برکتیں کھول دیتے ہیں اللہ تعالیٰ جیسے ہی بارش برستی ہے، یعنی جس طرح مذکورہ معاملات میں اللہ تعالیٰ مفرد ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اس طرح غیب کے علم میں بھی وہ متفرق ہے، یعنی غیب کا علم وہی جانتا، ہم نہیں جانتے، وہی جانتا ہے، اس کے سوا کوئی عالم الغیب نہیں۔ نبیوں اور رسولوں کو بھی اتنا ہی علم تھا جتنا اللہ تعالیٰ وحی و الہام کے ذریعے سے انہیں بتلا دیا کرتا تھا، اور جو علم کسی کے بتلانے سے حاصل ہو اس کے عالم الغیب نہیں کہا جاتا۔ سارے غیب کا عالم، غیب کی کنجیاں اللہ کے پاس ہے، اور اللہ ہی غیب کی بات جانتا ہے۔ یہی آج کے آیت میں ہے کہ یہی کہ مختصراً کہ اللہ تعالیٰ پہلی مرتبہ دنیا کو پیدا کیا ہے، ماننے کے بعد دوبارہ بھی وہ زندہ کر سکتا ہے، اور انسانوں کے لیے وہی رزق مہیا کرتا ہے، آسمانوں و زمین میں سب دیکھنے والا وہی ہے، اور تم اللہ کے سوائے سے کوئی ایسا خدا لاؤ، کوئی برہان لاؤ، نہیں لا سکتے۔ اور پھر دوسری آیت میں یہی بتا رہے ہیں کہ آسمان و زمین کے غیب کے چابیاں اللہ کے پاس ہے، تم ذرا بھی شعور نہیں رکھتے، اور اسی کے پاس تم کو لوٹ کر جانا ہے، اللہ کے پاس جانا ہے، اسی کی طرف تمہارا لوٹنا ہے۔ سبق میرا ہو گیا ہے، وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ۔